कहानी शुरू करने से पहले पास लगे सब्सक्राइबर के बटन को क्लिक कर दीजिए और पास मौजूद घंटी के बटन को भी ऑन कर दीजिए ताकि नई आने वाली कहानियों का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अस्सलामुअलैकुम। ये कहानी आज से तकरीबन 50 बरस पहले की है और हमें हमारे ख़ानदान के एक बुज़ुर्ग के तवस्सुत से मालूम हुई है जो उस वक्त पंजाब के गांव राजनपुर में रहते थे। उस वक्त उनकी उम्र 12 बरस थी। गांव के खाते पीते घरानों में उनके ख़ानदान का शुमार था। उन्होंने बताया कि उनके गांव में दो दोस्त साजिद और अरशद रहते थे। गांव भर में उनकी दोस्ती मशहूर थी। इन दोनों के घर वालों ने उन्हें पढ़ाने की बहुत ज़्यादा कोशिश की, मगर घर वालों की हर कोशिश नाकाम हुई। उन दोनों ने मुश्किल से 5 तक पढ़ा। आखिरकार थक हार कर उनके घर वालों ने उन्हें उनके हाल पर छोड़ दिया। जवान हुए तो उन्हें कोई हुनर भी ना आता था, इसलिए उन्होंने घर वालों से छुपकर चोरियां करना शुरू कर दी। मगर ये बात बहुत कम लोग जानते थे कि वो दोनों चोर हैं। चोरी के लिए उन्होंने आसपास के गांव रखे हुए थे, मगर अपने इलाके में बहुत ज़्यादा नेक मशहूर थे। उन्होंने चोरी करके कसी रकम इकट्ठी कर रखी थी। गांव में इन दोनों की वजाहत मशहूर थी। उस दौर में बैंक वगैरह तो होते नहीं थे, इसलिए उन्होंने वो रकम पास के जंगल में एक पुराने दरख्त की खोह में छुपा रखी थी। जब भी उन्हें पैसों की ज़रूरत महसूस होती, वो जाकर पैसे निकाल लेते थे। एक दफ़ा अरशद को कुछ पैसों की ज़रूरत थी, इसलिए वो साजिद के पास गया और कहने लगा कि मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत है। तो साजिद ने कहा, कल जाकर निकाल लेंगे। फिर अगले दिन साजिद और अरशद दोपहर के वक्त जंगल की जानिब चले गए, क्योंकि दोपहर को गांव आम तौर पर सुनसान होता है और अंधेरा भी नहीं होता है, इसलिए उन्हें किसी किस्म का खौफ भी ना था। खैर, वो जंगल में दाखिल हुए। जब वो लोग पैसों के पास पहुँचे तो उन्हें महसूस हुआ कि कोई उन्हें देख रहा है। इन दोनों ने हैरत और खौफ से एक दूसरे की जानिब देखा, मगर वहाँ पर उन्हें कुछ नज़र न आया। इन दोनों ने इसको अपना वहम करार दिया और वो दोनों रकम उठाकर साजिद के घर वापस आ गए। उन दोनों ने आज बैठकर पैसे गिने। फिर इन दोनों ने अंदाज़ा लगाया कि रुपए तो काफ़ी जमा हो चुके। इसके बाद इन दोनों ने फ़ैसला किया कि आइंदा अब हम चोरी ना करेंगे, बल्कि अब कोई कारोबार शुरू करेंगे। उसके बाद साजिद ने अपने घर खाना तैयार करवाया और इन दोनों ने बैठक में बैठकर बहुत आराम से खाया। उसके बाद अरशद ने साजिद से कहा, मुझे 10,000 रुपये दे दो। तो साजिद ने कहा, ठीक है। रुपए लेने के बाद अरशद अपने घर की जानिब चल पड़ा। साजिद के घर से निकलते निकलते अरशद को रात हो चुकी थी। अरशद को ऐसा महसूस हुआ कि कोई उसका पीछा कर रहा है। उसने जो पीछे मुड़कर देखा तो उसके औसान ख़ता हो गए। उसके पीछे एक छोटे कद का बदशक्ल आदमी आ रहा था, जिसकी आंखें सुर्ख थीं और हाथ के नाखून बहुत ज़्यादा लंबे थे। वो आदमी उसे अपनी सुर्ख सुर्ख आंखों से घूर रहा था। डर के मारे अरशद ने तेज़ तेज़ भागना शुरू कर दिया, मगर वो भी उसके पीछे तेज़ तेज़ भागता रहा। खैर, अरशद अपने घर से मुल्हिक बैठक के साथ मौजूद कमरे में लेट गया। उसने डर के मारे दरवाज़ा और खिड़की जल्दी से बंद कर दिए। फिर डरते डरते उसने खिड़की खोलकर देखा तो वो आदमी बाहर ही खड़ा था। उसने झट से दरवाज़ा बंद कर दिया और गहरे गहरे सांस लेने लगा। उस वक्त सर्दी का मौसम था और सर्दी अपने अरूज पर थी। वो जल्दी से लिहाफ में घुस गया और सारी रात कुरानी आयत का विर्द करते हुए गुजरी, मगर वो बौना तमाम रात वहीं पर रहा और खिड़की को खटखटाता रहा। फजर की अजान के बाद खिड़की से आवाज़ आना बंद हो गई तो अरशद ने सुख का सांस लिया।
صبح سویرے ارشد ساجد کے پاس گیا اور اسے تمام واقعہ سنایا۔ ساجد نے بھی اس سے شدید حیرت کا اظہار کرتے ہوا کہا کہ میرے لیے بھی رات بہت بھاری تھی۔ ارشد نے کہا، کیا مطلب؟ تو ساجد نے کہا، رات کو میرے کمرے کے باہر ایک چڑیل موجود تھی جس کے سر کے بال اکڑے ہوئے، آنکھیں سرخ اور پاؤں الٹے تھے۔ میں ساری رات قرآن آیات کا ورد کرتا رہا ہوں۔ فجر کے وقت وہ غائب ہو گئی۔ تو انہوں نے کہا، آخر ماجرا کیا ہے؟ وہ دونوں بہت گھبرا گئے تھے۔ اس کے بعد ان دونوں کو شدید بخار ہو گیا۔ ان کے گھر والوں نے ان کا ڈاکٹری علاج بھی کروایا مگر انہیں کوئی افاقہ نہ ہوا۔ پھر ان کے گھر والے ان دونوں کو ایک پیر صاحب کے پاس لے گئے۔ پیر صاحب ایک بہت پہنچے ہوئے بزرگ تھے۔ انہوں نے فرمایا کہ میں ان دونوں سے تنہائی میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ پیر صاحب نے ان سے پوچھا کہ ماجرا کیا ہے؟ ان دونوں نے ڈرتے ڈرتے کہا، پیر صاحب، پچھلے کچھ دنوں سے ہمارے پیچھے کوئی غیر انسانی مخلوق لگی ہوئی ہے۔ وہ ہمیں خامخواہ ستا رہی ہے۔ ہم بہت پریشان ہیں۔ پیر صاحب بولے، غیر انسانی مخلوق؟ آخر ماجرا کیا ہے؟ کھل کر بتاؤ۔ وہ دونوں کچھ دیر ہچکچائے۔ پیر صاحب ان کی خاموشی دیکھ کر بولے، اگر تم دونوں نے مجھے سچ نہ بتایا تو میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکوں گا۔ آخر ان دونوں نے وہ رقم نکال کر پیر صاحب کے سامنے رکھ دی۔ پیر صاحب نے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ پھر ان لوگوں نے بتایا کہ ہم چور ہیں اور چوریاں کر کے ہم نے یہ رقم اکٹھی کی ہے اور اسے جنگل میں چھپایا تھا۔ جب سے یہ رقم لے کر آئے ہیں وہ چیزیں ہمیں تنگ کر رہی ہیں۔ پیر صاحب نے فرمایا، میں چوروں کی کوئی مدد نہیں کرتا، تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ سن کر وہ دونوں پیر صاحب کے قدموں میں گر گئے اور کہنے لگے، یہ رقم ہم لوگوں کو واپس کر دیتے ہیں جن سے ہم نے چھینی ہے۔ اس پر پیر صاحب نے کہا کہ اب بہت دیر ہو چکی ہے، یہ رقم اب کسی کے کام کی نہیں ہے۔ ان دونوں نے پوچھا، کیا مطلب؟ پیر صاحب نے فرمایا کہ تم لوگوں نے یہ حرام کی کمائی جنگل میں چھپائی تھی، وہاں پر اس پر ایک شیطانی چیز نے قبضہ کر لیا ہے۔ اب بہتر یہی ہے کہ اسے واپس وہیں پہ رکھو، ورنہ وہ چیز تمہارا پیچھا نہیں چھوڑے گی۔ یہ سن کر ان دونوں نے ڈرتے ڈرتے ہاں میں سر ہلایا۔ پھر پیر صاحب نے انہیں ایک تعویذ دیا کہ تم لوگ یہ تعویذ اپنے ساتھ لے کر جنگل میں اس جگہ پر جانا اور یہ رقم وہیں رکھ کر واپس آ جانا۔ اس سے بڑھ کر میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ ان دونوں نے اسی وقت وہ تعویذ اور رقم لے کر جنگل کا رخ کیا اور وہ رقم وہیں رکھ دی۔ اس کے بعد ارشد اور ساجد کے برے دنوں کا آغاز ہو گیا۔ رقم کے چلے جانے کے بعد ان کے گھر والوں کا رویہ ان سے بدل گیا۔ کچھ عرصہ گھر والوں نے انہیں رکھا، پھر یہ کہہ کر نکال دیا کہ خود کماؤ اور کھاؤ۔ ان دونوں کو کوئی کام نہیں آتا تھا، اس لیے انہیں کوئی نوکری بھی نہ ملی۔ ارشد نے پھلوں کی ریڑھی لگا لی اور ساجد نے اینٹیں اٹھانے کا کام شروع کر دیا۔ ان دونوں کی بے روزگاری کی وجہ سے ان کی شادیاں بھی نہ ہوئیں۔ بے شک برے کاموں کا انجام برا ہی ہوتا ہے۔ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔